अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, पिछली वीडियो में मैंने आपको साबन के बारे में जो बताया था कि साबन का असल जो कारोबार है वो कैसा है, इसमें हकीकत क्या है और जो हम देखते हैं यूट्यूब पे उसकी और इसमें जो असल में है इसमें कितना फ़र्क है। तो दोस्तों, मैं पिछली वीडियो में आपको बताया था कि मैं एक बंदे के पास गया, उससे मैंने बात की कि मैं जो ये बिज़नेस करना चाह रहा हूँ। तो उसने मुझे उसके बारे में बताया कि भाई ऐसा करें, आप पहले कोई मशीनरी ना ख़रीदें। आप सबसे पहले ऐसा करें कि अपना एक ब्रांड बनाएं, ट्रेडमार्क रजिस्टर्ड करवाएं, अपनी डाई बनवाएं और उसके बाद जो है ना वो अपने नाम से एक जो सोप है उसको तैयार करवाएं। कोई 25-30 जो कार्टन है तो मार्केट में लेके जाएं, तो जाके उसको सेल करें ताकि आपको पता चले कि आप ये काम कर भी सकते हैं कि नहीं। तो मुझे बड़ी खुशी हुई उसकी बात सुनकर कि अगर कुछ बंदे हैं वो कहते यही हैं कि आप मशीनरी लें और अपना काम स्टार्ट करें, जबकि ये नए सिरे से जो बंदा नया है इस काम में आना चाहता है तो उसके लिए ये बड़ी मुश्किल होती है आया कि वो मार्केटिंग कर सकता है कि नहीं कर सकता। तो उसने मुझे कहा, लेकिन जो उसने बोला उसके लिए मुझे भी उन्होंने एस्टीमेट दिया कि आपको 2 लाख रुपया लगेगा। आपका ट्रेडमार्क रजिस्टर करवाएं, डाई बनवाएं, अपने नाम की रैपर वगैरह सब कुछ तैयार करवाएं, तो उसके बाद आपको पता चलेगा कि आप ये काम कर सकते हैं कि नहीं। तो मेरे लिए ये भी मुश्किल था कि 2 लाख रुपये से सिर्फ ये चेक करना कि काम कर सकता हूँ कि नहीं। तो मैंने उनसे तो नहीं लेकिन किसी और से उनके ही ब्रांड का सौंप के कार्टन लिए और मार्केट में लेके गया। तो जैसे ही मैं मार्केट में गया तो मार्केट में मेरे देखा कि बहुत ज़्यादा मुश्किलात है नए बंदे के लिए। तो एक दुकान पे गया, मैंने कहा जी ये हमारा एक शॉप है, हम आपको इसको सेल करने के लिए आपके पास आए हैं, तो आप ये हमारा शॉप रखिए और सेल करें। तो उसने कहा नहीं भाई, हम तो पहली बात तो है कि लोकल सेल ही नहीं करते, हमारे पास तो लक्स है, कैपरी है, सेफ गार्ड है, डिटॉल है, प्रोटेक्स है, इस तरह के वो पाल्मोलिव और दूसरा वो रॉयल लेदर, ये इसके अलावा हम कोई लोकल ब्रांड सेल नहीं करते। तो मैंने उनको बड़ा मोटिवेट किया कि ये बहुत अच्छा है, आप चेक करें, आपका फ़ीडबैक, आपको कस्टमर का जो फ़ीडबैक है आपको सही आएगा। उन्होंने कहा भाई हमने लेना ही नहीं है तो फिर बहस की बात क्या है। और एक और बंदे के पास गया, उन्होंने कहा जी हमारा भाई आएगा शाम को, फिर आ जाइएगा, उनसे बात कीजिएगा, वैसे हम लोकल जो ब्रांड के साबन हैं वो हम नहीं रखते। इस तरह मैं 3-4-5 लोगों के पास गया तो मैं तो थोड़ा सा डिसाइड हो गया कि कोई बंदा रखने को तैयार ही नहीं है। तो अगर अपनी सेटअप लगाया जाए तो उसके बाद ये प्रॉब्लम फेस हो तो आपके लिए तो बहुत मुश्किल है। जो कल परसों का रेट भी निकला है वो 320, जो केजी के नूडल का रेट था वो 450 के राउंड अबाउट हो गया। तो उसकी कॉस्ट और बढ़ गई। जो आप 60-65 रुपये का सेल कहते थे कि वो जो आपको पड़ेगा वो तो उससे भी ज़्यादा हो गया। तो ज़ाहिर कार मार्केट में जाके ज़ाहिर सी बात है कि वो 80, 85, 75 इसके राउंड अबाउट आपको सेल करना पड़ेगा, तो इसके लिए भी बहुत मुश्किल है। तो एक बंदे से मैंने कॉल की, मैंने कहा जी मैं ये बिज़नेस करना चाह रहा हूँ। तो उन्होंने मुझे अपना व्हाट्सअप दिया और एक मैसेज मेरे व्हाट्सअप पे आया कि संडे को आप आ जाएं, ट्रेनिंग है। तो मैंने जब उनको कॉल की जी मैं आ रहा हूँ ट्रेनिंग में, तो उन्होंने मुझे कहा कि आपने मशीनरी लेनी है या वैसे ही आ रहे हैं। मैंने कहा नहीं जी मैं तो वैसे ट्रेनिंग के लिए आ रहा हूँ। तो उन्होंने कहा कि 10,000 रुपये इसकी फ़ीस है, वो आपको पे करना पड़ेगी। मैंने बोला ट्रेनिंग कितनी देर की है? वो कहते चाहे आप 1 दिन में सीख लें चाहे 2 दिन में सीख लें, अगर मशीनरी लेनी है तो फिर आप आ जाएँ, हम आपको फ्री में ट्रेनिंग दे देंगे। यानी कि कुछ लोग तो सिर्फ अपनी मशीनरी बेचने के लिए लोगों को इस कारोबार के अंदर धकेल रहे हैं। तो जैसे आपको पता है कि महंगाई का दौर है, पता नहीं कोई बंदा कितना परेशान हो के किस तरीके से अपना कोई चीज़ बेच के अपने माँ बाप से पैसे लेके या किसी दोस्त रिश्तेदार से पैसे उधार लेके अगर कोई ये काम स्टार्ट करता है तो उसको उसकी जो नेगेटिव पॉइंट है वो बताए ही नहीं जाते। ये असल चीज़ तो है इसको सेल करना, क्योंकि कोई भी नया बंदा जब आएगा वो 1 लाख का मटेरियल लेगा, उसको लेके जाएगा, पहली बात तो दुकानदार रखेंगे नहीं, अगर रखेंगे तो उधार क्रेडिट पे रखेंगे, उधार रखेंगे। उसके बाद अगर सेल हुआ तो आपको पैसे मिलेंगे वरना नहीं मिलेंगे।
اگر آپ کے پاس پیسے ہی اتنے سے ہیں کہ آپ 1 لاکھ کا مٹیریل لے کے آپ نے دکانوں پہ سب پہ تقسیم کر دیا، تو پیچھے سے آپ کیسے مٹیریل لے کے آئیں گے اور کیسے اپنے کام کو چلائیں گے؟ مینٹین کرنا مشکل ہو جائے گا۔ تو اس کے لیے بڑا رسکی کام ہے جو نئے بندے کے لیے۔ جو پرانے بندے ہیں جن کا کوئی تھوڑا سا مارکیٹ، میں خود مارکیٹنگ کرتا ہوں، مارکیٹ کا بندہ ہوں، مجھے انہوں نے گھاس ہی نہیں ڈالی دکانداروں نے، نہیں بھائی ہم نہیں رکھیں گے۔ تو اگر آپ سوچ رہے ہیں کہ آپ کے گلی محلے میں، تو وہ تو آپ کا مٹیریل ہے، آپ ادھار دیں گے، وہ لیں گے کتنا، 6 پیس لے لے، 4 پیس لے لے، 8 پیس لے لے، اتنا لیں گے۔ تو جبکہ آپ تو کم و بیش کوئی 10 کارٹن روزانہ کے سیل کریں گے تب آپ پروفٹ کی طرف جائیں گے، ورنہ تو آپ کو خرچے ہی پورے ہوں گے۔ بجلی جو ہے پھر سے مہنگی ہو گئی ہے، ظاہر سی بات ہے جب ہر چیز مہنگی ہوگی تو مشینری بھی مہنگی ہونی ہے۔ جو کام آپ 4-5 لاکھ میں سٹارٹ کرنے والے تھے وہ بھی آپ کو 7-8 لاکھ میں سٹارٹ ہوگا، اوپر سے بجلی کے بل علیحدہ سے ہیں۔ جو اصل بندے کام کر رہے ہیں وہ کہتے ہیں 5 انچ کا پلاڈر تو یہ تو ہے ہی بیکار، اس میں تو کام ہی نہیں چلتا، فنشنگ ہی نہیں آتی، صفائی نہیں آتی صابن کی۔ تو میں نے یہ بھی چیک کیا، اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ یہ حقیقت ہی ہے، کیونکہ جو پروفیشنل بندہ اس بزنس میں آنا چاہتا ہے اس کو تو کم از کم 8 انچ کا 10 انچ کا پلاڈر ہوگا، تو اس میں اس کی فنشنگ زیادہ آئے گی، صفائی زیادہ آئے گی، کوئی اتنا زیادہ مسئلے مسائل نہیں آئیں گے، صابن پھٹے گا نہیں، صابن صاف نکلے گا، کیونکہ اس میں ہیٹر بھی ساتھ میں ہوتا ہے، ہیٹر تو 5 انچ میں بھی ہوتا ہے لیکن اس میں صابن کی صفائی نہیں آتی، صابن پھٹتا ہے۔ تو اگر آپ 8 انچ کی طرف جائیں، 10 انچ کی طرف جائیں تو آپ کو 3 فیس کا مسئلہ فیس کرنا پڑے گا، آپ کو کمرشل میٹر لگوانا پڑے گا، 3 فیس جو اس کا کنیکشن لے کے آنا پڑے گا، اس کے علاوہ آپ کو 10 ہارس پاور یا 15 ہارس پاور کی موٹر لگوانی پڑے گی۔ تو یہ بھی پھر زیادہ مہنگا کوسٹلی ہو جائے گا سارا کام۔ تو بہت زیادہ میں نے لوگوں سے اس بارے میں پوچھا، لیکن مجھے تو جدھر سے بھی گیا ہوں صرف لوگ اپنی مشینری بیچنے کی بات کرتے ہیں، جو آپ کی کاروبار کا ان کو کوئی خیال نہیں، ان کو صرف اپنی یہ مشینری ہے، 10-20 ہزار 50 ہزار جتنا بھی پروفٹ آئے گا ہم مشینری دیں، بعد میں جا کے بندہ بیٹھ جائے۔ جبکہ اصل جو کام ہے، اگر آپ نے کام کرنا ہے تو سب سے پہلے اس چیز کا ایکسپیرینس لیں، کسی بندے کے پاس جائیں جو پروفیشنل بندہ ہو، جو آپ کو سکھائے، نہ کہ اپنی مشینری کی وہ پبلسٹی کرے، اس کو سیل کرے، اس کے پاس جائیں، اس کے بعد اپنا برانڈ بنوائیں، مارکیٹ میں لے کے جائیں۔ اگر تو مارکیٹ میں آپ کو پتہ ہے کہ آپ اپنا کام کر لیں گے تو پھر اس کام کی طرف آئیں، کیونکہ مارکیٹنگ میں بندہ جب چیز لے کے جاتا ہے تو دکانداروں کے نخرے بہت ہوتے ہیں۔ میں خود مارکیٹنگ کرتا رہا ہوں، تو اگر آپ نے 1000 روپے بھی کسی دکاندار سے لینا ہے، دکاندار کے پاس رش ہے، تو وہ کہتے ہیں بھائی بعد میں آنا، جب رش ختم ہوگا بعد میں جائیں گے، بھائی بعد میں آنا، حالانکہ اس نے دینے ہوتے ہیں، وہ نخرے کرتا ہے، اور تب دے گا جب سارے کسٹمر چلے جائیں گے، تب بھی آپ کو 2-4 باتیں سنائے گا، یہ آپ کی ایسا ہے وہ ایسا ہے، یہ ہے وہ ہے، پھر جا کے وہ پیسے دے گا۔ بڑے ذلیل کرتے ہیں یہ۔ ہاں جن کے کام چل جاتے ہیں ان کے لیے تو اتنا مشکل نہیں ہے، کیونکہ ان کا ایک چین سی بن جاتی ہے، مال جاتا رہتا ہے، پیسے آتے رہتے ہیں ان کا، لیکن یہ سب کرنے میں ٹائم لگتا ہے، کچھ سالوں کی محنت ہوتی ہے، تب جا کے یہ اس طرح کی چین بنتی ہے۔ نئے بندے کے لیے تو بہت مشکل ہے۔ اگر سیل مین بھی رکھیں گے تو سیل مین کا بھی مشکل ہے کہ آپ اتنے کارٹن آپ سیل کریں گے، 10 کارٹن، تو پھر ہی سیل مین کو آپ ان کی تنخواہ بچا پائیں گے۔ اپنی بجلی کے اخراجات، جو آپ نے ایک بندہ رکھا ہوا ہے، آپ خود بھی کام کر رہے ہیں، آپ نے جو جس جگہ پہ میرے چینل پہ نئے ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔